बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट में खुशामदीद। मैं हूँ वहाब हसन। नाज़रीन, 9 मई को होने वाले रियासत का सब्र ख़त्म कर दिया गया, जिसके बाद तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों का सिलसिला पूरी तेज़ी से जारी है, जबकि तहरीक इंसाफ के अंदर तोड़ फोड़ का अमल भी तेज़ हो गया है। बज़ाहिर ये वाज़ेह दिख रहा है कि एक तरफ पूरी रियासत खड़ी है तो दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बिलखुसूस साबिक़ वज़ीर आज़म अदलिया से ही हैं, जो कि इमरान खान के भरोसे पर पूरा भी उतर रहे हैं। अगर 9 मई को होने वाले जलाओ घेराव के बाद होने वाली कार्रवाइयों की बात की जाए तो आज पंजाब हुकूमत की जानिब से ज़मान पार्क की तलाशी का ऐलान भी किया गया था, जिस पर अमल भी हुआ। और आज कमिश्नर लाहौर की सरबराही में 3 रुकनी पंजाब हुकूमत की टीम ने ज़मान पार्क का दौरा किया और सर्च ऑपरेशन से मुताल्लिक SOPs तय की गई थी, जो फ़िलहाल तय नहीं हो सकी। हुकूमती ज़राए के मुताबिक पंजाब हुकूमत की टीम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टीम को ज़मान पार्क में मौजूद मुबैना दहशतगर्दों की फ़हरिस्त फराहम की गई है, जबकि सर्च ऑपरेशन के लिए इमरान खान ने शराइत भी रखी हैं। ज़राए के मुताबिक हुकूमती टीम ने इमरान खान को यह भी बताया है कि पुलिस ने मुतअद्दिद दहशतगर्दों को ज़मान पार्क से फ़रार होते हुए गिरफ्तार भी किया। याद रहे कि पंजाब हुकूमत ने ज़मान पार्क में तकरीबन 40 दहशतगर्दों की मौजूदगी का इंकशाफ करके 48 घंटों के हवाले से कहा है कि 48 घंटों का अल्टीमेटम दिया जाता है, जो गुज़श्ता रोज़ ख़त्म हो गया था। ताहम हुकूमत ने अभी तक किसी भी ऑपरेशन से इज्तनाब भी किया है। उधर पंजाब हुकूमत ने 9 मई के वाक़यात की तहकीकात के लिए JITs की तश्कील के नोटिफिकेशंस जारी कर दिए। उसके साथ साथ तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ हुकूमती कार्रवाइयों का सिलसिला भी थम नहीं रहा। पंजाब हुकूमत के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ 8 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को गिरफ्तार किया गया, जबकि आज 6 कारकुनान को पकड़ा गया था। उधर इमरान खान भी अपनी मज़ाहमत से पीछे हटते दिखाई नहीं दे रहे। आज भी उन्होंने ये वाज़ेह कर दिया है कि वो आखिरी बॉल तक लड़ेंगे। आखिरी गेंद तक लड़ने वाला कप्तान था और आखिरी गेंद तक लड़ना। दूसरी जानिब रियासत की जानिब से 9 मई के वाक़यात को बतौर पाकिस्तान का 9/11 तस्वूर किया जा रहा है। जी हाँ, और किसी भी किस्म की लचक दिखाई नहीं दी जा रही। इस लचक का इम्कान इसलिए भी कम है क्योंकि इमरान खान ने भी 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत में देरी भी की और अधूरी भी की। बार बार के सवालात के बाद अब आज यानी 10वें रोज़ इमरान खान ने इस सानहे की मज़म्मत की, जिसको वो पहले ही पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की साजिश कहते रहे और सुप्रीम कोर्ट से तहकीकात का मुतालबा भी करते रहे। कोई भी पाकिस्तानी नहीं है जो उसकी मजम्मत नहीं करेगा। उधर तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की गिरफ्तारी भी जारी है और आज साबिक़ गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल को कराची से हिरासत में लिया गया। ताहम इमरान खान आज भी खुशकिस्मत ही हैं जो मुसलसल कानून की गिरफ्त से बच रहे हैं। आज भी लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने कोर कमांडर हाउस हमले समेत 3 मुकदमात में PTI चेयरमैन की 2 मई तक अबूरी ज़मानत मंजूर कर ली है। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से भी अपनी पार्टी को छोड़ने का सिलसिला भी चल रहा है। कल भी हमने देखा, परसों भी हमने देखा, कई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई, उनकी जानिब से 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत की गई और पार्टी से बाकायदा तौर पर कुछ रहनुमाओं की जानिब से भी कहा गया कि वो अलहदगी करते हैं, वो पाक फ़ौज से या किसी भी इदारे से लड़ाई या तसादुम नहीं चाहते। हुकूमत ने भी तहरीक इंसाफ को किसी तौर पर भी वापसी का रास्ता देने से बज़ाहिर इनकार ही कर दिया। मामलात यहाँ तक आ चुके हैं कि हुकूमत तहरीक इंसाफ को मुल्क लड़ने वाली जमात करार दे रही है। Military installations, in my humble opinion, are attacked by the enemy of the state or enemy of the country. Attacking by design, attacking the military installations, the houses of senior military officers, air bases. That was all designed. It was a declaration of war against Pakistan. अब सवाल यह है कि इस सब रियासत को क्या फ़ायदा होगा इस सब से। माजी में भी बहुत से सियासी जमातों में तोड़ फोड़ हुई। हमने देखे मुनारे फ़राकीन सामने आए, अदम एतमाद की तहरीक जब आई थी उस पर भी हमने तमाम तर मामला देखे। आज भी वही मामला हम देख रहे हैं। दहशतगर्द करार दिया गया, मखसूस पार्टियों और रहनुमाओं पर सिक्योरिटी रिस्क का लेबल लगाया गया, माइनस फार्मूले को लागू करने की कोशिशें भी हमने देखी। लेकिन बड़ी सियासी जमातें सियासी धारे से निकलना ज़्यादा सूदमंद साबित समझ रही हैं, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। ये सूरत हाल तहरीक इंसाफ के लिए भी खुद एहतसाबी का मौका लेकर आई है। माजी में की जाने वाली गलतियों का नशर मकना रोकने का सुनहरी मौका भी है। तो क्या तहरीक इंसाफ इस मौके पर फ़ायदा उठा सकेगी या फिर रियासत ने तहरीक इंसाफ को माइनस करने का पुख्ता इरादा कर लिया है?
तफसीली बात करने के लिए सीनियर सियासतदान मेजर रिटान रोखड़ी और इमरान खान के वकील बैरिस्टर गौहर अली ने हमें ज्वाइन किया है। लेकिन इससे पहले ज़मान पार्क लिए चलते हैं आपको, जहां पर पंजाब हुकूमत की टीम ने तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात भी किए हैं और अब पंजाब हुकूमत का अहम इजलास भी चल रहा है। क्या फ़ैसला हो सकता है, पूछेंगे हमारे नुमाइंदे मियाँ शुएब, हमें लाहौर से बराह रास्त ज्वाइन कर रहे हैं। शुएब, ज़मान पार्क के अतराफ़ की क्या सूरत हाल है, क्या हुआ, क्या हो रहा है और क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम सारी सूरत हाल का अगर मजमूई जायज़ा लिया जाए? जी बिल्कुल, आज ज़मान पार्क में जो हुकूमती टीम है कमिश्नर लाहौर की सरबराही में वो सर्च ऑपरेशन के मुज़ाकरात के लिए यहाँ पहुंची। टीम के पास ये मैंडेट था कि वो SOPs तय करेंगे कि जो चेयरमैन इमरान खान की रहायशगाह का जो सर्च ऑपरेशन है वो किस तरह किया जाए। इस हवाले से जो लीमा और चेयरमैन तहरीक इंसाफ के साथ बातचीत के जरिए मामला को हल किया जाए। लेकिन 1 घंटा से ज़ायद तक जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ और उनकी जो लीगल टीम के साथ जो हुकूमती टीम है उनकी मुलाकात जारी रही। मुलाकात में यही मुज़ाकरात होते रहे कि जो ऑपरेशन है वो किस तरह किया जाए। लेकिन जो हुकूमती टीम की जानिब से ये बारहा कहा गया कि अगर हमें सर्च ऑपरेशन की आप इजाज़त देते हैं तो आप अपनी रहायशगाह से बाहर जाएं और हमारी जो पुलिस एहलकार हैं वो सर्च ऑपरेशन करेंगे। लेकिन जो हुकूमती टीम है उन्होंने बारहा ये कहा कि हम आपकी गैर मौजूदगी में जो सर्च ऑपरेशन करेंगे। लेकिन तहरीक इंसाफ के मुताबिक कि हमने हुकूमती टीम को ये ऑफर करवाई कि अगर आप सर्च ऑपरेशन करना चाहते हैं तो 4 से 5 लोग आए, हम अपने घर की तलाशी देते हैं। लेकिन उसके लिए ये जरूरी है अगर आप हमारी यहाँ फैमिली मौजूद है उसके लिए खवातीन एहलकार के साथ आए तो हम तलाशी देने के लिए तैयार है। जिस तरह का आप सर्च करना चाहते हैं वो करें। इसके साथ साथ हमारी जो तहरीक इंसाफ के लीगल एडवाइजर हैं उमैर नियाजी, उनसे बात हुई। उनका ये कहना था कि हमने हुकूमती टीम को जब ये कहा कि आपके पास ये मैंडेट नहीं है कि आप सर्च ऑपरेशन करें, क्योंकि सर्च ऑपरेशन का जो काम होता है वो आईओ का होता है और आईओ जैसे ही अदालत से जो सर्च वारंट लेके आया उसका साथ होना जरूरी है। आप क्योंकि जो टीम इस वक्त आज ज़मान पार्क आई उसमें कमिश्नर लाहौर, डिप्टी कमिश्नर, उसके साथ DIG ऑपरेशन और SSP जो ऑपरेशन थे वो थे, उनके हमरा थे। लेकिन जो आईओ वो आपके साथ नहीं है इसके साथ, लिहाजा हम इस तरह आपको सर्च की इजाजत नहीं देते। लेकिन जो तहरीक इंसाफ की टीम का ये भी कहना था कि अगर आप सर्च ऑपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे दरवाजे खुले हैं, आप जब चाहे आए, क्योंकि गुज़श्ता 2 रोज से सर्च ऑपरेशन के लिए पुलिस की जानिब से जो है वो ज़मान पार्क की दोनों तरफ जो रोड है उनको बैरियर लगाकर बंद किया गया था। ठीक है शुएब, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे इस मुतालिक, आपसे ज़मान पार्क की सारी सूरत हाल लेते रहेंगे। क्या हो रहा है, कितने एहलकार वहाँ पर मौजूद हैं? चूँकि इमरान खान साहब ने अपने कुछ शराइत भी रखी हैं। पुलिस एहलकार और पुलिस के ऑफिसर्स कहते हैं कि बहुत सारे जो कारकुनान हैं जो दहशतगर्द उन्होंने कहा उनको गिरफ्तार भी किया है। इस पर तफसीली हम बात करेंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद। इस सारे मामले पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं रोखड़ी साहब, उनसे बात करेंगे। आपका बहुत शुक्रिया सर। इस सूरत हाल पर आपका मैं तज्जिया जानना चाहूँगा, मामला जा कहाँ रहा है? ज़मान पार्क में एक बार फिर ऑपरेशन शुरू किया गया है। इमरान खान की जानिब से कुछ नाम दिए गए हैं, कुछ शराइत दी गई हैं, पुलिस पीछे हटने को तैयार नहीं है। इमरान खान साहब कहते हैं कि सारी जो है इंतकामी कार्रवाई की जा रही है। आपका तज्जिया क्या इस पर? वहाँ तज्जिया क्या है, सादी सी चीज़ है कि मुल्क में एक बहुत बड़ा फसाद हुआ, सिंपल। अब उस फसाद के अंदर जो बंदे इस्तेमाल हुए हैं उनको प्रोवोक किया गया है और उनको ला के एक प्लान्ड तरीके के साथ एक इवेंट किया गया है और उसको फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट ये लेकर गए हैं और एक पूरा डिज़ाइन के साथ इन्होंने एक काम किया। अब वो काम तो हो गया। अब उस काम के बाद जब काम हो गया तो अब इनकी पोजीशन ये है कि ये डिनाई कर रहे हैं कि ये हमारे लोग ही नहीं हैं। अब पॉइंट जो समझने का है वो ये है कि हजरत जो बैठे हुए हैं मुर्शिद इनके, वो ज़मान पार्क के अंदर बैठ के डिनाई कर रहे हैं कि ये हमारे लोग नहीं हैं, जबकि एक एक बंदा प्रोवोक करने वाला, एक एक बंदा वहाँ पे मौजूद,
پاکستان پورے کے اندر ان کے اپنے کارکن ہیں اور انہی لوگوں نے جا کر یہ سارا کام کیا، اور اب ان میں سے لوگ بہت سارے پکڑے بھی گئے ہیں اور کچھ لوگ چھپے ہوئے ہیں۔ اب ان کو ایک سمجھ نہیں آ رہی ہے، یہ سمجھا نہیں پا سک رہے لوگوں کو کہ ابھی دور ٹیکنالوجی کا ہے، جو بندہ جہاں پر وہاں پر تھا اس کی وہاں پر پریزنس بھی آ رہی ہے، اس کی فوٹیج بھی ہے، لاہور ویسے سیف سٹی ہے، اور بہت سارے بندے وہاں سے اٹھ کر جنہوں نے یہ سارا کام کیا، عمران خان کا جو کمپاؤنڈ ہے جہاں پہ عمران خان رہ رہا ہے اس کی سراؤنڈنگ میں جو ہے وہ وہاں پر موجود ہیں، ان کی پریزنس بھی آ رہی ہے وہاں پر وہ لوگ بھی موجود ہیں۔ اب ان کو پکڑنے کے لیے گورنمنٹ نے تو جانا ہے، حملے بھی ہو چکے ہیں، جلاؤ گھیراؤ بھی ہو چکا ہے، اب گورنمنٹ جائے گی، گورنمنٹ پکڑے گی، یہ سادی سی ایک چیز ہے۔ اب تحریک انصاف اور عمران خان اور ان کا تمام ڈسیپٹیو موڈ، جو ڈسیپشن کی ایک پوری ایک سیریز ہے جو پچھلے کئی عرصے سے چلی آ رہی ہے، یہ اگین وہی اپنی عادت کے مطابق وہی ریپیٹ کر رہے ہیں۔ دیٹس آل، بس یہی کہانی ہے ان کی۔ جی اچھا، ایک بڑا سوال یہ نشان یہ بھی ہے نا کہ تحریک انصاف تو یہ ڈینائی کر رہی ہے کہ جن لوگوں نے 9 مئی کو تصادم کیا، اداروں کی جو توہین کی، حملہ آور ہوئے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے تو کارکنان تھے ہی نہیں، اس میں لوگوں کو ملوث کیا گیا، مسلح افراد کو چھوڑا گیا۔ اب کس نے چھوڑا یہ تو حکومت کا کام ہے، اس کی تحقیقات کی جائے۔ عمران خان کی جانب سے تو واضح طور پر یہ کہہ دیا گیا کہ ہمارے لوگ تھے ہی نہیں۔ گورنمنٹ میں نون لیگ ہے، متحدہ اپوزیشن ہے، ان کا کیا کام بنتا ہے؟ رانا ثناء اللہ صاحب کے پاس وزارت داخلہ ہے، وہ بھی اس میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں کہ کون لوگ تھے جن پر عمران خان صاحب شک و شبہات کا اظہار کر رہے ہیں کہ وہ لوگ ہمارے نہیں تھے، کارکنان ہمارے نہیں تھے، وہ لائے گئے تھے، بھیجے گئے تھے۔ یہی تو کہہ رہا ہوں نا، وہاب جھوٹ بولنا اور جھوٹ کے اوپر قائم ہو جانا اور پھر ڈسیپشن کرنا، یہ اس کی پرانی گیم ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ انہی کے ارکان ہیں۔ ابھی میں ایک کلاس کے اندر اگر پڑھتا رہا ہوں اور میں نے کسی یونیورسٹی کے اندر داخلہ لیا تو مجھے پتا ہے نا میرا کلاس فیلو کون ہے، میں ان کے اندر رہ چکا ہوں۔ انہی کے ارکان ہیں، ان کے ایم این ایز ہیں، ان کے ایم این ایز کے بچے ہیں، اس کا اپنا بھانجا ہے۔ اب یہ اس بھانجے سے کیسے ڈینائی کرے گا، کس طریقے سے اس کو کہے گا کہ یہ میرا کچھ نہیں لگتا؟ دیکھیں اس نے سب سے بڑی زیادتی یہ کی کہ پہلے اس نے بچوں کو استعمال کیا، بھانجے کا آپ کی نشاندہی کی کچھ اور جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ اور بھی ایم این ایز ایم پی ایز ہے، کوئی نام آپ کو معلوم ہے کون ہے؟ جیسے آپ نے بھانجے کی جو نشاندہی کی ہے، اب دوسرا ایم این اے ایم پی ایز کا بھی بتا دیں۔ میں آپ کو اس کے بعد فوٹیج بھیج دیتا ہوں، میرے پاس پڑی ہے، میں آپ کو آڈیوز بھیج دوں گا، فوٹیج بھیج دوں گا، اور فوٹیجز میں کیا ہے بھیج دوں گا آپ کے ٹی وی کے اوپر، آپ ان کو چلائیے۔ ایک اس فوٹیج کے اندر میاں والی بیس کے اوپر جو حملہ کر رہے ہیں تمام لوگ اس کی پارٹی کے، ایک بندہ آئیڈینٹیفائیڈ ہے، اس کا اپنا ڈسٹرکٹ، یعنی اس کا اپنا ضلع، اس نے وہاں پہ تھانے کو آگ لگوا دی ہے، اس نے وہاں پہ ڈسٹرکٹ کورٹس کو آگ لگوا دی ہے، اس نے وہاں پہ ایئر فورس بیس کو آگ لگوا دی ہے، اس نے وہاں پہ ایمبولینسز جلوا دی ہیں، ایک بندہ آئیڈینٹیفائیڈ ہے۔ اس کا ایم این اے وہاں کا جو ہے وہ اس حملے کے اندر ملوث ہے، اس کا بیٹا ملوث ہے، اس کی اپنی پارٹی کی جو کمپلیٹ تنظیم ہے وہ ملوث ہے، اور آن ریکارڈ ہے سارا کچھ۔ یہ چیز ایک ہے، وہاں ایک چیز ایک ہے۔ سب سے بڑی جو تکلیف یہ ہے کہ وہ بچے جو یونیورسٹیز کے اندر پڑھ رہے تھے اور جو بزنس کر رہے تھے، 18 سال سے لے کے 28 سال تک کے بچوں کو اس نے پورا پچھلا سال زہر بھر کے ان سے یہ کام تو اس نے کرا دیا۔ اب اتنا بڑا ہینیس کرائم کرنے کے بعد جب ان بچوں کے اوپر، ان لڑکوں کے اوپر ایف آئی آرز ہو رہی ہیں، اور ان کا کیا ایف آئی آرز کے بعد ہوگا کیا؟ ان کا تمام کیریئر تباہ، نہ وہ کہیں پاسپورٹ اپلائی کر سکتے ہیں، نہ ان کو کہیں اچھی جاب ملے گی۔ اور اس ظالم نے باقی پاکستان کو چھوڑیں، اپنے ضلع کے بارے میں اس ظالم نے ان تمام سے اعلان برات کر دیا۔ یہ said I even don't know them، یہ ہیں کون؟ اور صبح سے لے کے شام تک ان کے ماں باپ کے مجھے فون آتے ہیں، کسی کا بیٹا کہیں پر پکڑا ہوا ہے، بھائی پکڑا بیٹا جو وہاں پہ موجود تھا۔ پھر جیو فینسنگ ہوتی ہے، جیو فینسنگ کے اندر جو موبائل جہاں آپریٹ ہو رہا ہے، جو بندہ جہاں کچھ کر رہا ہے، کیمراز لگے ہوئے ہیں، ہر بندہ آن ریکارڈ ہے۔ میں آپ کو بھیج دوں گا ویڈیوز جو میرے پاس آئی پڑی ہیں، تکلیف دہ ویڈیوز بھی دیکھ لیتے ہیں، نہ صرف بچوں کے کیریئر تباہ کیے۔ ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ ابھی بیرسٹر گوہر علی صاحب نے ہمیں بھی جوائن کیا ہے، عمران خان کے وکیل ہیں، ساری صورتحال وہ بھی دیکھ رہے ہیں، عمران خان کے ساتھ بھی ہوتے ہیں۔ بیرسٹر صاحب، آپ کیا دیکھ رہے ہیں سارے معاملے میں؟ چونکہ عمران خان صاحب ڈینائی کر رہے ہیں، وزیر جو
निगरां वज़ीर इत्तलात हैं आमिर मीर साहब, उनकी जानिब से कहा गया कि सैकड़ों लोगों की जो है वो लिस्ट जारी की गई है, दी गई है कि ये लोग बाकायदा तौर पर 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस थे। एक तरफ पीटीआई डिनाई करती है और हुकूमत जो है वो देती है लिस्ट उन तमाम लोगों की जो इस सारे मामले में मुलव्वस थे। अब पीटीआई इस मामले में कहाँ खड़ी है? देखिए, खान साहब ने तो इसकी पुरजोर मजम्मत की और पीटीआई की सारी क़ियादत ने भी इसकी पुरजोर मजम्मत की है। मैं तो आपको आईनी कानूनी तौर पर बता सकता हूँ, जिस तरह मुहतरम ने फरमाया, ऐसा नहीं होना चाहिए। पॉलिटिकल हदें इतनी भी क्रॉस करने की ज़रूरत नहीं है कि अपने बोझ और हसद में इसे हद तक चले जाएं। देखो, जो भी बंदा इसमें इन्वॉल्व है, अक्रॉस द बोर्ड कार्रवाई होनी चाहिए, ये काबिल माफ़ी नहीं है। अगर किसी ने जुर्म किया है, ये तो सरकारी है, फ़ौज है, और हम फ़ौज हमारी है, और हम जब भी कोई सख्ती मुल्क पे आती है तो फौज ही की तरफ देखते हैं। तो हमारे 2200 अफराद की लिस्ट दी गई है, 2200 अफराद की लिस्ट दी गई इमरान खान साहब को। चाहे वो 2200 लोग हैं, ये 22-23 करोड़ अवाम का मुल्क है, इसमें बड़े सारे लोग ऐसे आए हैं कि बड़े ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। कैरिकेचर आ जाता है यूरोप में और हमारे लोग अपने माल रोड को तबाह कर देते हैं। तो ऐसा है, और लोगों में ये जो एग्रेशन है ये कुछ ज्यादा होता जा रहा है। अच्छा, हसन नियाज़ी साहब की जो वीडियो आपने देखी है, जो आई है हसन नियाज़ी साहब की वीडियो सारे मामले पर, जिस तरह से उनका एक्ट है वो देखिए आपने, वो खुद भी वकील हैं, आप भी वकील हैं, इस पर क्या तर्जीह करेंगे? जिसकी भी वीडियो है, देखो, एक चीज से हरगिज नहीं होना चाहिए। अगर ये कहता है कौन इन्वॉल्व है, किसके पास है, जियो फिनिशिंग हुई है, तो फिर ट्रायल की क्या जरूरत है, दूसरों की क्या जरूरत है? फिर तो जालो, उसको जेलों में डालो और कहो आप कन्विक्टेड है। नहीं, ये आईन और कानून का तकाजा नहीं है। आप उन लोगों को बेनिफिट ऑफ डाउट भी दे दो, वो कहां से आए, किसके कहने पे आए, कब आए, किस वक्त आए, उन्होंने कितना डैमेज किया, किस किस नहीं किया। अमेरिका में भी तो ऐसा हुआ ना, कांग्रेस पे अटैक। बैरिस्टर साहब चलें, हसन नियाज़ी साहब की वीडियो सामने आई है, वो भी मुलव्वस हैं अकॉर्डिंग टू वीडियो, तो कार्रवाई चाहिए। ठीक है, उन हसन नियाज़ी के खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई फिर आगाज कर लिया जाए। फिर हसन नियाज़ी तो बाकायदा तौर पर उनकी वीडियो भी आई है, तो आगाज उससे कर लिया जाए। हसन नियाज़ी से गिरफ्तारी आप खुद देते हैं, इमरान खान साहब खुद अपनी भांजे की गिरफ्तारी दिलवाते हैं। से बालातर कोई भी नहीं है। आप देखिए, कोई प्रोटेस्ट करता है वो, और कोई डैमेज करता है वो। प्रोटेस्ट करना लोगों का आईनी कानूनी हक है, वो प्रोटेस्ट कर सकते हैं। लेकिन ये जरूर है कि वो प्रोटेस्ट करे तो प्रोटेस्ट का भी एक राइट है। प्रोटेस्ट का आपका राइट ये नहीं आप मेरे घर को डैमेज करें। तो जो भी है, यही तो खान साहब भी कह रहे हैं। ये कारकुनान नहीं तो किया है ना, आपके कारकुनान नहीं तो किया। ये आप बात कह रहे हैं कि प्रोटेस्ट करना चाहिए लेकिन हुदूद में रहते हुए। लेकिन 9 मई को तो हमने कुछ और ही देखा। बैरिस्टर साहब, इमरान खान का नजरिया अगर आप बयान कर रहे हैं कि वो नहीं चाहते सारे मामले पर इस तरह की सूरत हाल क्रिएट हो, तो फिर जिन जिन की वीडियोज हैं, जिन जिन के नाम हैं, 2200 अफराद, उनको पहले गिरफ्तारी करवाएं, उनको गिरफ्तार करवाएं, फिर आगे के मामला देख लेते हैं। फिर वहां साहब ऐसा ही है कि जिसके भी नाम इन्वॉल्व है, जिसकी भी जियो फेंसिंग हुई, जो भी फेयर इंक्वायरी, इन लोगों का भी तो राइट है ना कि उनकी इंक्वायरी हो जाए। उनके मुताबिक अगर जो लोग इन्वॉल्व है उनके खिलाफ कार्रवाई कर ले और प्रोसीड कर ले और कानून के मुताबिक करे। लेकिन जिन लोगों को नहीं इन्वॉल्व, जिससे के बाद जो मैं अर्ज कर रहा हूँ वो ये कि इसका मतलब हरगिज ये नहीं पीटीआई ने करवाया। ठीक है, अच्छा, इसी वजह से वो कह रहे हैं कि आप इंक्वायरी कर लें। रोकड़ी साहब, आप क्या कहेंगे? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो हैं इमरान खान साहब, रोकड़ी साहब, मैं आपकी तरफ आपसे सवाल करना चाह रहा हूं कि इमरान खान की जानिब से बाकायदा जुडिशल कमीशन बनाने का ऐलान किया, कमीशन बनवाने का, कि इस सारे मामले पर कमीशन बनाया जाए, चीफ जस्टिस की सरबराही में साफ शफाफ तहकीकात होनी चाहिए, और जो भी मुलव्वस हैं इस 9 मई के वाक़े में उनको सामने लाना चाहिए। इस पर आप क्या कहेंगे? कमीशन बनना चाहिए चीफ जस्टिस की सरबराही में? मैं इंटरेस्टिंग नहीं जी। अच्छा। यानी कमीशन बनना चाहिए चीफ जस्टिस की सरबराही में, और इसको और पाकिस्तान में कोई बंदा नजर नहीं आता कि कमीशन बने। इसका कमीशन भी वहीं बनना चाहिए, इसको हर चीज वहीं बनना चाहिए। सर, इसका एक एमएनए है सदाकत अली अब्बासी। अच्छा, वो डंडे पकड़कर जीएचक्यू के ऊपर यलगार कर रहा है, वो इसका एमएनए नहीं है, वो बीजेपी का एमएनए है। ये बदतरीन झूठे लोगों की एक कल्ट बन चुकी है। इसका कमीशन भी बनना चाहिए। इसकी इंक्वायरीज, क्या ये जो इंक्वायरीज होती हैं, ये जो आईजीज हैं, या जो तमाम पुलिस है हमारा, इन तमाम को घर भेज दें। अच्छा, चीफ जस्टिस की सरबराही में ही लाजमी है रोकड़ी साहब, माजरत, चीफ जस्टिस की सरबराही में ही लाजमी है, चूंकि सीओ वाला मामला अभी तक खत्म नहीं हुआ है। मैं इसको एक चेहरा नजर आता है, इसको और कोई चीज नजर नहीं आती। इसको हर जुर्म के छुपाने के लिए एक चेहरा नजर आता है। एंड ही इज मिलाइनिंग द कोर्ट्स एज वेल। इस बंदे ने इस पूरे मुल्क का फाइबर इसने उधेड़ के रख दिया। जुडिशरी को इसने तबाह करके रख दिया, उनको इसने किसी जगह का नहीं छोड़ा। महकमों को किसने छोड़ा किसको है, और झूठा आदमी है।
صبح سے لے کے شام تک. اس کا آخری جو بیان ہے, اس کا آخری بیان کیا ہے کہ میں گرفتار ہونے لگا ہوں, آگ لگا دینا. دوسرا کہتا ہے کہ اگر مجھے دوبارہ گرفتار کیا تو اس سے بھی برا رد عمل آئے گا. اچھا, فوجی عدالتوں کی بھی کچھ بات ہو رہی ہے, فوجی عدالتوں میں بھی معاملہ جا سکتا ہے, فوجی عدالتوں کا کیا کردار ہوگا, فوجی عدالتوں کی بھی بات ہو رہی ہے, اس پر بھی میں آپ کا ویو جاننا چاہوں گا. جی دیکھیں, حملہ کس پہ ہوا ہے؟ جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹس ہیں, اینٹی ٹیررسٹ کورٹس کیوں بنائی جاتی ہیں؟ اینٹی ٹیررسٹ کورٹس بنتی اسی لیے ہیں کہ کچھ یہ بیٹھے ہوئے میرے بھائی ہیں اس شعبہ سے تعلق رکھتے ہیں, ہی نوز اٹ کہ کون سا دفعہ جب لگتا ہے تو وہ ٹیررسٹ کورٹ کے اندر جاتا ہے. آرمی کی تنصیبات کے اوپر, آرمی بیسز کے اوپر, آرمی کی موسٹ امپورٹنٹ انسٹالیشنز کے اوپر حملہ جب ہوگا تو کس چیز کو, کون اس کو کور کرے گا؟ بننی چاہیے. میں تو اس بات کے حق میں ہوں کہ ونس اینڈ فار آل قانون کا نفاذ ہونا چاہیے, یہ چیزیں ہونی چاہیے, اور ان تمام مجرموں کو کرش کرنا چاہیے اور رول آف لا کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے. نہیں تو ورنہ کل یہ اٹھیں گے اور کسی بھی جگہ پہ جا کر حملہ کر دیں گے, کسی بھی جگہ کے اوپر جا کے حملہ کر دیں گے. بالکل ایسا ہونا چاہیے, ریٹ ہونی چاہیے, حدود ہونی چاہیے. the board they should go. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا بیرسٹر صاحب, عمران خان صاحب کا کیس بھی ملٹری کورٹ میں جا سکتا ہے؟ جی دیکھیں, ملٹری کورٹس میں کسی بھی سویلین کا کیس نہیں جا سکتا. میں صرف ایک عرض کروں کہ جتنے بھی مرضی ہو, ہینس کرائم ہو, ہمارے دہشت گردی کی عدالتیں بھی بنی ہیں, اس کے لیے چونکہ سینیریو کو ڈیفرنٹ ہے نا, چونکہ اس سے پہلے ہم نے ماضی میں اس طرح کا سینیریو آئی تھنک نہیں دیکھا. ابھی سینیریو تھوڑا ڈیفرنٹ ہے, اس طرح سے حملے ہم نے نہیں دیکھے. یہ دیکھیں, جتنا آپ, میں اس کا بتاتا ہوں, جو ملٹری کورٹس بنے جب بنے اس کے لیے آئین میں ترمیم ہوئی, اور 2014 میں جو آرمی پبلک اسکول پہ وقوع ہوا تھا اس کے بعد ملٹری کورٹس بھی بنے, آئین میں ترمیم ہو گئی. وہ 2 شرطوں کا ہونا لازم ہے. جو سویلین پاکستانی سویلین ہوگا وہ اس وقت ملٹری کورٹس پیش کرے گا اگر اس کا تعلق ایک دہشت گرد تنظیم سے, وہ تنظیم ڈکلیئر ہوا ہو کہ یہ دہشت گرد ہے, اور سیکنڈ یہ کہ اس نے مذہب یا فرقے کی بنیاد پہ حکومت اسٹیٹ کے خلاف تلوار اٹھائی ہو, گن اٹھایا ہو, بندوق اٹھائی ہو. اس کے علاوہ اگر یہ 2 شرطیں پوری نہیں ہیں تو اس کا ٹرائل آرمی سے نہیں ہو, آرمی ملٹری کورٹس میں نہیں ہو سکتا, اور ملٹری کورٹس تب ہوگا جب آئین میں ترمیم ہوگی. ٹھیک ہے, آپ کا موقف آ گیا, کیونکہ کسی بھی سویلین کا جو ہے وہ ملٹری کورٹ میں کیس نہیں جا سکتا. خرم روکھڑی اور خرم روکھڑی صاحب سیاستدان تھے سینئر, آپ نے ہمیں جوائن کیا. بیرسٹر گوہر علی صاحب وکیل عمران خان کے ہیں, سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں, عمران خان کے معاملے کو بھی دیکھ رہے ہیں. آپ نے ہمیں وقت دیا, آپ کا بہت شکریہ. نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف جائیں گے, اس سے پہلے ایک بریک ہمارے ساتھ ہے. ناظرین, ملک میں جاری عدم استحکام کے خاتمے سے متعلق جتنی بھی نا امیدی بڑھتی جا رہی تھی, آج اس سے متعلق ایک خوش کن پیش رفت سامنے آئی ہے, اور یہ امکان پیدا ہو گیا ہے کہ سڑکوں پر سیاسی جنگ لڑنے والے تحریک انصاف ایک بار پھر پارلیمانی اور سیاسی دھارے کا حصہ بن سکتی ہے. یہ بڑی خبر آئی ہے. اپنی حکومت جانے کے بعد سے ایک کے بعد ایک سیاسی ولنڈر کرنے والے تحریک انصاف کے لیے آج ایک واپسی کا دروازہ کھلا ہے, جس کا بظاہر تحریک انصاف مکمل طور پر فائدہ اٹھانے کا ارادہ بھی رکھتی ہے. آج لاہور ہائی کورٹ کے انتہائی اہم فیصلے میں تحریک انصاف کے 72 قومی اسمبلی کے اراکین نے جو استعفے دیے تھے ان کو مسترد کیا ہے. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس مشاہد کریم نے فواد چودھری, حماد اظہر, شاہ محمود قریشی, شفقت محمود سمیت پاکستان تحریک انصاف کے 72 سابق اراکین قومی اسمبلی کے استعفوں کی منظوری کے خلاف درخواستوں پر فیصلہ دے دیا ہے. عدالت نے ان اراکین کو استعفے واپس لینے کے لیے اسپیکر قومی اسمبلی کے سامنے پیش ہونے کی ہدایت کی, جبکہ اسپیکر کو بھی تمام ممبران کو دوبارہ سن کر فیصلہ کرنے کا حکم دیا ہے. اس سے متعلق تحریک انصاف کے سینیٹر اور رہنما بیرسٹر علی ظفر نے پاکستان تحریک انصاف کی اسمبلی میں اسی کا پختہ ارادہ بھی ظاہر کر دیا. اسپیکر کی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی نوٹیفیکیشنز تھیں, پی ٹی آئی کے ایم این ایز کو نیشنل اسمبلی سے فارغ کرنے کی کالعدم قرار دے دی گئی ہیں. اسپیکر صاحب کے سامنے ہمارے ایم این ایز ہیں, وہ پیش ہو کے انکوائری میں وہ ریزگنیشنز واپس لیں گے تاکہ ڈی نوٹیفیکیشن کو ختم کرنے کے بعد نیشنل اسمبلی کو جوائن کر سکیں اور اپنا کردار ایز اپوزیشن نیشنل اسمبلی میں قوم کی خاطر ادا کر سکیں. پاسبلٹی ہے ایم این ایز واپس چلے جائیں گے نیشنل اسمبلی میں, نیشنل پارلیمنٹری ڈیبیٹ ہو سکے.
यानी अब बॉल हुकूमती कोर्ट में आ गई है, जो मौजूदा सियासी हालात में किसी भी तौर पर तहरीक इंसाफ को कोई भी रास्ते देने को तैयार नहीं दिखती। हालिया दिनों में होने वाले तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात भी बेनतीजा ख़त्म हुए और 9 मई को होने वाले वाक़यात ने बज़ाहिर तहरीक इंसाफ की सियासी धारे में फौरी वापसी को नामुमकिन तो नहीं लेकिन इंतहाई मुश्किल ज़रूर बनाया है, बिलखुसूस जब पहले ही तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से अपनी पार्टी को खैर बात कहने का सिलसिला थम ही नहीं रहा। सद कैसर हमारे साथ मौजूद हैं। असद साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सारी सूरत हाल पर आपका तजिया लेना चाहूँगा कि फैसला आया है, अहम फैसला है, जो अरकान की जानिब से इस्तीफे दिए गए थे अब वो वापस रिटर्न हो गए हैं और वो पार्लिमानी सियासत करने को तैयार हैं। वो कहते हैं कि अब हम असम्बलियों में आने के लिए तैयार हैं और पार्लिमानी सियासत करेंगे। यानी आप समझते हैं कि अब बोल जो है कमेंट के कोर्ट में है और आगे मुज़ाकरात हो सकते हैं, टेबल टॉक। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि ये जो आज फैसला हुआ है ये आईन और कानून की जीत है और जो स्पीकर साहब ने जो डिसीजन किया था उसने इलीगल डिसीजन किया था, कि कोई कानूनी हैसियत नहीं है। अच्छा। तो हम इंशाअल्लाह ताला जो हमारे मैंने जो बहाल हुए हैं ये मंडे को जाएंगे, स्पीकर साहब को मिलेंगे। मुझे उम्मीद है स्पीकर साहब जो है ना एक गैर जानबदार तौर पर जो उसकी ओहदे का तकाजा है कि वो जो कस्टोडियन ऑफ द हाउस है उसको अपने सियासी उससे बरतर होके इसमें फैसला देंगे और मौका देंगे। जो कोर्ट ने फैसला किया है कि वो हमारे अरकान जो है ना ये इजलास में शरीक हो सके और जो हमारी पार्लिमानी और जो हमारी अवाम ने मैंडेट दिया उसके मुताबिक हम अपनी नुमाइंदगी असम्बली में कर सके। वहाँ जो इश्यूज हैं बिल्कुल असम्बली के फ्लोर पे हम अपनी पार्लिमानी जंग वहाँ अपना जद्दोजहद जारी रखें। अच्छा असद साहब, फॉरवर्ड ब्लॉक की कुछ बातें हो रही हैं, अगर ये सारे अरकान पार्लियामेंट में आ जाते हैं तो क्या समझते हैं कि फॉरवर्ड ब्लॉक हो सकता है आपकी पार्टी में? चूँकि माज़ी में भी हमने देखी है सारे सूरत हाल, अभी भी हम देख रहे हैं कराची से बहुत सारे आपके रहनुमा लाताल्लुकी का इज़हार कर रहे हैं बहुत सारे मामलात में। आपको पता है कि पार्टीज के ऊपर और कौमों के ऊपर भी मुश्किल टाइम आते हैं और ये टेस्टिंग टाइम होता है और ये आदमी का करेक्टर शो करता है कि वो किस किस्म का करेक्टर रखता है। कोई दबाव से दब जाता है, कोई अपनी जाती मुसलियत की वजह से पीछे हो जाता है। अब हम ये बात करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बनेगा। अगर कोई बलता है, कोई आगे पीछे होता तो अपने सियासी कैरियर को खत्म करेगा। तारीख इंसाफ के हवाले से जो ना भी 2-3 महीने हैं, मतलब जब अगर वो टाइम पे भी इलेक्शन करना चाहते हैं तो ये इमरान खान का टिकट होगा। भाई मैं आपको बताऊं ना, इमरान खान जिसको भी टिकट देगा ना, वो एक आम आदमी, वो नया वोटर भी हो और उसको टिकट दे जो उसकी सियासत में कोई रोल भी नहीं होगा तो वो बड़े बड़े ब्रज उल्टेगा। वो मैं आपको इस वक्त जो सिचुएशन बनी है ग्राउंड पे, वो अलग बात है कि आपकी टीवी शोज में जिस तरह एक तरफा किस्से सुनाए जाते हैं, ड्रामाबाजी हो रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऐसे एक दहशतगर्द पार्टी के तौर पर पेश किया जा रहा है जो कि इंतहाई अफसोसनाक है। ये इस मुल्क के लिए भी नामुनासिब है। लेकिन हम सब पाकिस्तानी हैं, हम सब ने इस मुल्क को आगे लेके जाना है। इस मुल्क के इदारे हमारे इदारे हैं, पाकिस्तानी फौज हमारी। चाहते हैं एक मजबूत पाकिस्तानी फौज देखना चाहते हैं, हम आजाद अदलियत देखना चाहते हैं, हम रूल ऑफ लॉ देखना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि मुल्क में कानून की हुक्मरानी हो, कानून सबके लिए। यानी मैं आपको अभी, आप भी माशाल्लाह नौजवान हैं, आपने अपनी कैरियर का आगाज किया है मीडिया में। आपको एक ऐसा पाकिस्तान चाहिए जहाँ कोई जो है ना आपकी हुकूक, आपके राइट्स को जो है ना वो सबूताज ना कर सके। आपको एक आजाद शहरी की हैसियत से, यानी आप क्या, मैं सारे नौजवानों के लिए कहता हूँ, कोई कानून से बालातर न हो, न प्राइम मिनिस्टर हो, न जनरल हो, न जज हो, कानून जो है ना वो बालातर हो। हम उस पाकिस्तान के लिए, हमसे गलतियां भी हो चुकी होंगी, मैं नहीं कहता कि हमने कोई आइडियल काम किया है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने वक्त में काफी बेहतर किया। आपने देखा कि हमने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में बहुत बड़ा पैकेज दे दिया, हमने जो है ना टेक्सटाइल इंडस्ट्री में बहुत बड़ा पैकेज दे दिया, हमने अपने एक्सपोर्ट बढ़ा दिए। जो हमसे नहीं हो सका वो हम अफसोस है, हमें जुडिशल रिफॉर्म करनी चाहिए थी। और अभी इस दफा हमारी इंशाल्लाह ये कोशिश है कि अल्लाह ताला मौका देगा तो सबसे पहले हम सस्ता इंसाफ यानी जुडिशल रिफॉर्म करेंगे कि एक आम शहरी को कैसे सस्ता इंसाफ मिल सकता है और कानून की हुक्मरानी कैसे होगी, ये हमारा टारगेट होगा। क्या तमाम इदारे अपने कॉन्स्टिट्यूशन पैरामीटर के अंदर काम करे, जो इदारों को जो कानून उसको जुरिडिक्शन मुतय्यन करता है उसके मुताबिक काम करे।
بالکل ایسا ہی ہے. بطور بحیثیت نوجوان پاکستانی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسا پاکستان ہونا چاہیے کہ نوجوان جی ایچ یو پر حملے نہ کریں, جناح ہاؤس کو نظر آتش نہ کریں, پاکستانی املاک کو نقصان نہ پہنچائے. لیکن یہ تو ایک الگ ڈیبیٹ ہے. اسد صاحب یہ بھی بتا دیں کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو نقصان ہوا ہے, ورتھ کم ہوئی ہے, ووٹ بینک کم ہوا ہے. دیکھیں ایک ڈس انفارمیشن چل رہا ہے. ڈیفینیٹلی دیکھو ایک سچویشن ایسی آئی ہے اور ہمارے اوپر جو ہے نا سوالات اٹھے ہیں, لیکن ٹائم سے کور ہوں گے. آج خان صاحب نے کیٹیگریکلی کہا ہے, اس نے مذمت بھی کی ہے, اس نے پہلے بھی کیا ہے, لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں نا, میں نہیں آپ بولے. آپ جس یہاں بیٹے نے نوجوان ہیں, آپ بہت بتائیں کیا جو عمران خان کے ساتھ عدالت کے اندر ہوا, پاکستان کی نہیں دنیا کے کسی قانون میں ہوا کہ عدالت میں کوئی اس طرح ہوتا ہے؟ اور پھر آپ کا ایکس پرائم منسٹر جس نے آپ کو ورلڈ کپ دیا, جو ملک کا وزیر اعظم رہا, جس نے شوکت خانم دی, جس نے یونیورسٹی بنائی, جو کہ ایک اسد صاحب معذرت کے ساتھ قطع کلامی کی معذرت. ٹھیک ہے, عمران خان صاحب پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے لیڈر ہیں, سابق وزیر اعظم ہیں, ان کا ووٹ بینک ہے پاکستان میں, ان کو گرفتار اگر کیا گیا, اس سے پہلے سیاستدان گرفتار ہوتے رہے ہیں, ماضی ہے ہمارے پاس, دیگر سیاسی جماعتوں کے رہنما اور ان کے لیڈران گرفتار ہوئے, لیکن جو ہم نے 9 مئی کو دیکھا وہ ہم نے پہلے نہیں دیکھا. جی ایچ کیو پر حملہ ہم نے نہیں دیکھا, جناح ہاؤس ہم نے نظر آتش ہوتے ہوئے نہیں دیکھا, وہاں پر جو اس وقت کی دستاویزات تھیں, وہاں پر سامان تھا, اس کو نظر آتش ہوتے ہوئے نہیں دیکھا. پاکستان میں ٹول پلازا نظر آتش ہوتے ہوئے ہم نے نہیں دیکھا. ہم بطور پاکستانی نوجوان میں یہی سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا تھا تو وہ گرفتاری دیتے, یہ نہیں ہونا چاہیے. اور ہم آپ کو یہ تربیت بھی دینا چاہتے ہیں, ہم آپ کی تربیت بھی کرنا چاہتے ہیں کہ اگر جو کوئی اس طرح کرے گا قانون اس کے خلاف حرکت کرے, ہم یہ لیکن اس کے لیے فیئر ٹرائل ہونا چاہیے. اس کے لیے یہ نہ ہو کہ آپ جو ہے ایک مخصوص لوگوں کے بارے میں مائنڈ بنائیں, اس کے خلاف ٹرائل کرے, چادیواری کی پامالی کرے, قانون کو بالا طاق میں رکھے, عدالتوں کو مذاق بنائے, عدالتوں کو پیسے کو جو ہے نا آپ ردی کی ٹوکرے میں ڈالے. قانون سب کے برابر ہو, جو ریسپانسبل ہے اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. تو تحریک انصاف کو اس میں سپورٹ کرنا چاہیے, عمران خان صاحب کو اس میں سپورٹ کرنا چاہیے. 2200 لوگوں کی جو فہرست دی گئی ہے عامر میر کی جانب سے, ان کو گرفتاری کے لیے تحریک انصاف کو آگے آنا چاہیے. اور اس 9 مئی کے واقعے کے بعد عمران خان صاحب کی جانب سے جو مذمت ہے وہ بھی لیٹ کی گئی, وہ بھی نامکمل تھی. صدر پاکستان کی جانب سے کہا گیا کہ عمران خان صاحب کو باقاعدہ طور پر اس پر مذمت کرنی چاہیے, لیکن کھل کر مذمت کرنی چاہیے. ہم مذمت کرتے ہیں, ہماری پارٹی پالیسی ہے. کل ہماری میٹنگ ہوئی ہے, اس میں ہم نے کیٹیگریکلی کیا ہے کہ ہم اس واقعے کی مذمت کرتے ہیں, لیکن ہم اس کی فیئر ٹرائل چاہتے ہیں. یعنی یہ تو نہیں ہے کہ وہی جس طرح سے عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنے چیف جسٹس کی جانب. مجھے ایک بتائے جی جو اس وقت کیبنٹ بیٹھی ہے یہ کس قانون کے تحت بیٹھی ہے؟ اس کا کوئی فیصلہ قانونی نہیں ہے. مجھے بتاؤ کس قانون کے تحت یہ حکومت کر رہی ہے پنجاب کی حکومت؟ یہ چیف منسٹر کی جتنے آرڈرز ہیں یہ انلیگل ہے. یہ جو کیبنٹ کی جتنی بھی ڈیسیجن ہے یہ انلیگل ہے. یہ اس طرح نہیں ہوتا. یہ جب دیکھو قانون کے مطابق چلنا ہے نا, کوئی کسی یہ تو جنگل کا قانون نہیں ہے, بنانا ریپبلک تو نہیں ہے. سپریم کورٹ میں پٹیشن ہے, درخواست آپ بھی دیکھ سکتے ہیں. ہم نے دیا ہے, ہم کر رہے ہیں, خلاف پشاور میں بھی کر رہے ہیں اور پنجابی بھی کر رہے ہیں. ہاں ہم تمام چاہتے ہیں کہ ایک آزاد انڈیپینڈنٹ کمیشن بنے جس کے اوپر سب کا اعتماد ہو, اور جو اس میں ریسپانسبل ہو اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. اس قسم کے فیصلے کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں. یہ فوج ہمارا ہے, یہ ادارے ہمارے ہیں, ہم اپنے ملک میں آزاد ایک مضبوط فوج دیکھنا چاہتے ہیں. کسی کی توہین اور تضییق نہیں چاہیے, لیکن یہ ضرور ہے کہ تمام ادارے اپنی قانونی پیرامیٹر میں کام کریں. فوجی عدالتوں میں کیس چلنے دیں گے اسد قیصر صاحب؟ فوجی عدالتیں واحد حل ہے آپ سمجھتے ہیں؟ میں کوئی قانونی آدمی نہیں ہوں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے آپ کو فیئر ٹرائل چاہیے, اور جو فیئر ٹرائل کی تقاضے ہیں اس کو پورا کرنا چاہیے. اچھا, جو سندھ سے جو آپ کے رہنما ہیں ان کی جانب سے باقاعدہ پریس کانفرنسز کی گئی, اعلان لا تعلقی کیا گیا. علی زیدی کی جانب سے بھی کہا گیا کہ انہوں نے باقاعدہ طور پر تو نہیں کہا, لیکن انہوں نے کہا کہ میں مذمت کرتا ہوں, اس طرح کے واقعات نہیں ہونے چاہیے. بہت سارے پریس کانفرنسز ہم نے دیکھی, اور ایک رہنما کی جانب سے باقاعدہ طور پر پریس کانفرنس میں یہ بھی کہا گیا کہ ایک نئی پارٹی بھی آ سکتی ہے. یعنی کہ فارورڈ بلاک کی باتیں تو ہو رہی ہیں نا اندر سے ہی. آئے نا جی, بسم اللہ. آپ نے پاکستان میں دیکھا کتنی نئی پارٹیاں آئی ہیں, آتے رہتے ہیں. بس جو کی اپنی مرضی ہے جو اپنی نئی پارٹی بنائے, جو کرے, ہمیں کوئی پرابلم نہیں. دیکھیں ووٹ عمران خان کا ہے, بس یہ ثابت ہوگا. یہ ہمیں فری اینڈ فیئر الیکشن کروائے, جتنے پارٹیاں بنائے بنا دے,
इंशाल्लाह देखा जाएगा। ये पाकिस्तान जो है ना अभी उस अच्छा असद कैसर साहब, माजरत के साथ हमने माजी में ये देखा, MQM हमारे सामने है, MQM जब बनी उरूज पर थी, उसके बाद उसमें भी फॉरवर्ड ब्लॉक्स हुए, हकीकी बनी, फिर उसके बाद हमने देखा मुस्तफ़ा कमाल की जानिब से भी एक पार्टी बनी, फिर MQM पाकिस्तान बन गई, और आज उसके छिछड़े हो गए, वो डिवाइडेड है पाकिस्तान में, उसकी कोई सियासत ही नहीं है। उसी अगर पे तो तहरीक इंसाफ चल रही है ना, दहशतगर्दी MQM की जानिब से पहले की गई और अब तहरीक इंसाफ भी उसी डगर पर चल रही है, और फॉरवर्ड ब्लॉक की आप कह रहे हैं कि नहीं हो सकती। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आपके ख्याल में क्या वजह है? उसकी एक वजह है, उनका लीडर उस वक्त जो है ना, जो अल्ताफ हुसैन, और अल्ताफ हुसैन जो है ना, उसका एक वो था, मतलब वो उसके लिए मोटिवेशन था, लेकिन जब उसने जो किया, जिसकी वजह से उसको डिसओन किया, या जिसने पाकिस्तान के खिलाफ जिस किस्म की हरकतें की, उसकी वजह से वो लीडरलेस पार्टी बन गई। अभी उसके बहुत ज्यादा लीडर, देखिए ये, और अब मैं अभी भी कहता हूँ, इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज शरीफ से हटा दो, फिर कौन उसके पास होता है? यहाँ जो बिलावल फैमिली है, बिनोदीन, ये इस वक्त इमरान खान ही जो है ना, इस वक्त इस पार्टी का सब कुछ है। इमरान खान जिधर होगा उधर वोट होगा, उधर। अच्छा, फैसल वावडा आपके साबिक रहनुमा है, जो आप देख रहे हैं ना, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का, उसको विलेज काउंसिल की इलेक्शन के लिए खड़ा कर दो, विलेज काउंसिल की इलेक्शन भी जीत ले। अच्छा, मुज़ाकरात से मुतालिक भी मैं आपसे जानना चाहूँगा, जो कि मुज़ाकरात भी कुछ बातें हो रही हैं। इमरान खान साहब कहते हैं कि मैंने इनसे मुज़ाकरात नहीं करने, बैठना नहीं है। PDM कहती है कि मुज़ाकरात होने चाहिए, चूँकि हर बात का हल, हर मामले का, हर मसले का हल मुज़ाकरात से, टेबल टॉक से हो सकता है, और ये जो सिनेरियो चल रहा है तो बहुत ही ख़तरनाक है पाकिस्तान के लिए, तो इस पर तो मुज़ाकरात लाजमी होने चाहिए। ये भी मैं आपसे जानना चाहूँगा कि PTI तैयार है मुज़ाकरात के लिए। दूसरा ये कि फैसल वावडा ने वाज़े तौर पर यह कहा कि फॉरवर्ड ब्लॉक भी बनेगा, और आइंदा जो गटर के कीड़े, उन्होंने वाज़े तौर पर यह कहा कि गटर के कीड़े भी निकलेंगे तहरीक इंसाफ से भी। मैं आपको बताऊं जी, बस देखिए, अल्लाह खैर करेगा। एक नई तारीख बन रही है, एक मुश्किल टाइम है, मुझे पता है। बिल्कुल ऐसा ही है। हम देखो, ये हमारा मुल्क है, हमें अभी पावर में भी वो पर्सनल इंटरेस्ट कोई नहीं है कि हमें पावर मिले। हम चाहते हैं कि ये मुल्क आगे बढ़े, इस मुल्क में इस्तेहकाम हो, इस मुल्क में अमन हो, हमारे बच्चों के लिए अच्छा माहौल हो, हमारे बच्चे जो है यहाँ अच्छी तालीम हासिल कर सके, अच्छे उसके लिए रोजगार के मौके हों। ये जो सर, ये तो 47 से हम सुनते आ रहे हैं, सन 47 से मैं जवान हो गया, अभी तक मैंने तो नहीं देखा सर। देखो, उम्मीद मुझे जो डर है ना, कि अगर नौजवान। अच्छा सर, मुज़ाकरात कैसे होंगे? ठीक है, मुज़ाकरात कैसे होंगे? अब सारी सूरत हाल पे इमरान खान साहब तैयार है मुज़ाकरात के लिए? नंबर वन ये है कि हम मीनिंगफुल डायलॉग भी करते हैं, लेकिन इस वक्त तो PDM कोई और चक्कर में है, तो मुज़ाकरात की बात ही नहीं करते। जब वो बात करेंगे तो हम रिस्पॉन्ड करेंगे। PDM बात नहीं कर रही मुज़ाकरात की? नहीं, कोई नहीं कर रही। आप बता रहे किसने कोई कर रहा है? अच्छा, PTI के चूँकि ख्वाजा आसिफ ने ये इंकशाफ किया था गुज़श्ता रोज़ एक टेबल टॉक में कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ सीनियर रहनुमाओं की जानिब से राबते किए गए हैं नून लीग को, PDM को, और कहा गया है कि हमें माफ़ी दे दें और आने वाले वक्त में जो है वो मामलात उनसे तय हो सकते हैं। तो ख्वाजा आसिफ ने मना कर दिया। तो आपके इल्म में है कोई ऐसी बातें, ऐसी खबरें हैं, कोई किसी ने राबता किया है PDM से? मैं आपको थोड़ा दूसरा दिखाना चाहता हूँ। अच्छा, दिखाएं। मुस्लिम लीग नून की तरफ से, मैं बाई औत कहता हूँ, बाई औत, कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से सीनियर लीडरशिप ने PTI ज्वाइन करने के लिए राबते की। नून लीग के? यस। अच्छा, तो कुछ नाम शेयर कर सकते हैं मरकज से या फिर KP से, सूबे से, कहाँ से? कुछ नाम शेयर करें ना साहब। बड़े नाम है, बड़े छोटे नहीं, बड़े नाम, बड़े नाम। मरकज से या KP से? ये तो कंफर्म कर दें असद साहब एटलीस्ट। दोनों, वो मरकज से भी और KP से भी, दोनों से हैं। कोई एक बड़ा नाम बता दें, कोई एक बड़ा नाम बता दें। अब आए हैं तो कुछ ना कोई नाम बता दें ना। कॉन्फिडेंशियल है, लेकिन वो जिस तरह इशारों में बात करते हैं, हम भी इशारों में बात करते हैं। चलो मरकज का एक नाम बता दें। मुझे बताए, देखिए, सबसे पहले मुझे वहाब हसन साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, कोई PDM एक ऐसा पॉइंट दिखा सकती है कि एक साल में उन्होंने क्या है गवर्नेंस उसने बेहतर की है, उसने इकोनॉमी अच्छी चलाई है, अच्छा, जो है ना कोई मुल्क में कोई इंडस्ट्रीज बनाई है, उसने कोई अच्छा जो है ना उसने अपने
جو ہے نا جو فارن ریزرو ہے اس کو بڑھائے ہیں، یا مطلب کوئی ایسی پالیسی دی ہو یا ایسا کام کیا ہو بغیر اس کے کہ اس نے نیب کی قوانین ختم کی، نیب کی ختم کی، اپنے مسائل حل کی، اپنے بینک بیلنس۔ ٹھیک ہے اسد قیصر صاحب، آپ کا موقف آ گیا ساری صورتحال پر۔ پاکستان تحریک سینئر رہنما ہیں، سینئر سیاستدان ہیں، اس صورتحال پر آپ نے ہم سے بات کیا، آپ کا بہت شکریہ۔ اگلے سیگمنٹ کی جانب جائیں گے لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ آئیے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ پاکستان میں سیاسی ناختہ بظاہر مسلسل تنگ اور بند ہونے کے بعد عمران خان اپنی عادت اور روایت کے مطابق ایک اور یو ٹرن لیتے دکھائی دے رہے ہیں۔ وہی امریکہ جس کو عمران خان نے اپنی حکومت گرانے پر شدید لعن طعن کی تھی، اب بظاہر اس ہی میں امریکہ کو عمران خان اپنی بچت کے لیے استعمال کر رہے ہیں، بچت کا سامان کے طور پر استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اپنی حکومت جانے کے بعد جس طرح سے عمران خان نے امریکہ کو للکارا تھا، اس کا بظاہر خان صاحب کو فائدے سے زیادہ الٹا نقصان ہو گیا، جس کی بھرپائی انتہائی مشکل تو ہے، لیکن خان صاحب ہمت ہارنے کو بھی تیار نہیں ہیں۔ گزشتہ روز سے ایک کے بعد ایک امریکی سینیٹرز کی جانب سے عمران خان کی حمایت میں بیانات کا سلسلہ تو جاری تھا کہ اب تقریباً 66 امریکی قانون سازوں نے اپنے ملک کے سیکرٹری آف اسٹیٹ اینٹنی بلنکن کے نام ایک خط لکھا اور زور دیا کہ وہ پاکستان میں جمہوریت اور انسانی حقوق کی فراہمی کا مطالبہ کریں۔ گو کہ یہ بات تقریباً واضح ہے کہ جو بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے پاکستان میں جاری سیاسی تنازع پر ابھی تک تقریباً خاموشی اختیار کر رکھی گئی ہے، لیکن امریکی قانون سازوں اور نامور شخصیات کی جانب سے پاکستان حمایت کی آوازیں بڑھ رہی ہیں، جو امریکی حکام کو جھنجھوڑ بھی سکتی ہیں۔ 66 قانون سازوں کی جانب سے امریکی سیکرٹری خارجہ کو لکھے گئے خط میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کی صورتحال سے متعلق آپ پر زور دیتے ہیں کہ آپ تمام سفارتی ذرائع کو استعمال کرتے ہوئے حکومت پاکستان پر جمہوریت، انسانی حقوق اور قانون کی حکمرانی کے لیے دباؤ ڈالیں۔ قانون سازوں نے بلنکن پر زور دیا کہ وہ اسلام آباد کو پاکستان میں آزادی اظہار اور اسمبلی کی آزادی کے حوالے سے کسی کی خلاف ورزی کی تحقیقات پر آمادہ کریں، جبکہ دوسری جانب پاکستانی امریکن پولیٹیکل ایکشن کمیٹی نے امریکی سیکرٹری اینتھنی بلنکن کو خط لکھنے پر 66 قانون سازوں کی تعریف بھی کی۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی امریکن پولیٹیکل ایکشن کمیٹی نے ایک بیان میں کہا کہ اس مشکل وقت میں پاکستانی عوام کے لیے ڈیموکریٹس ریپبلکن دونوں کی جانب سے دکھائی دی جانے والی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ اس نازک موڑ پر پاکستان میں جمہوریت کی بنیادیں خطرے میں ہیں۔ دونوں جماعتوں کے اراکین کو اپنی گہری تشویش کے اظہار اور ان اصولوں کے لیے کھڑے ہونے کے حوالے سے دیکھ کر خوشی ہوئی جو ہمیں عزیز ہیں۔ خط میں سیکرٹری اینتھنی بلنکن کو یاد دلایا گیا کہ پاکستان میں جمہوریت کی حمایت امریکہ کے قومی مفاد میں ہے۔ اس سے قبل گزشتہ ہفتے ہی عالمی کرائسس گروپ رپورٹ میں یہ بھی بات منظر عام پر آئی تھی کہ عمران خان نے یورپی ممالک سے بھی رابطہ کیا ہے تاکہ وہ امریکی بیانیے کی وجہ سے ہونے والے نقصان کا ازالہ کروا سکیں۔ سرکاری حکام کے علاوہ تحریک انصاف غیر سرکاری حکام اور طاقتور شخصیات کے ذریعے سے بھی امریکہ سے اپنے معاملات بہتر کرنے کے مشن پر ہیں۔ ان شخصیات میں اس وقت سب سے زیادہ متحرک آواز امریکہ کے سابق سفیر زلمے خلیل زاد کی دکھائی دے رہی ہے، جو عمران خان کی حمایت میں ٹویٹ کر رہے ہیں۔ گزشتہ روز تو وہ یہاں تک کہہ گئے ہیں کہ پاکستان میں عدم استحکام پورے خطے کو غیر مستحکم کر کے جنگ کا باعث بن سکتا ہے۔ ڈان نیوز کو انٹرویو میں زلمے خلیل زاد نے یہ بھی کہا کہ وہ پاکستان میں تیزی سے خراب ہوتے اقتصادی، سیاسی اور سلامتی کے بحران کے بارے میں فکر مند ہیں اور پاکستان غیر مستحکم، غریب اور کم محفوظ ہوتا جا رہا ہے۔ گو کہ زلمے خلیل زاد پاکستان کے معاملات میں لب کشائی تو بھرپور کر رہے ہیں، لیکن کیا ان کی باتوں کو امریکہ حکام سنجیدگی سے لے بھی رہا ہے یا نہیں؟ ایک امریکی دفتر خارجہ کے ترجمان کچھ ان الفاظ میں واضح کر چکے ہیں۔ Mr. Khalilzad is a private citizen, and any social media activity or comments or tweets that you might reference, those are done in his private capacity. It does not represent U.S. foreign policy, and he does not speak for this administration. دوسری جانب پاکستان میں بھی زلمے خلیل زاد کی مسلسل بیان بازی پر سخت رد عمل آ رہا ہے۔
پاکستان کے تعلقات دوسرے ممالک سے خراب کر کے یہ پیسے دے کر اپنے معاملات جو ہے وہ ٹھیک کر رہا ہے. اور آپ آج دیکھیں زلمے خلیل زاد کا سٹیٹمنٹ آیا اس کے حق میں. زلمے خلیل زاد صاحب کو میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ اس کے دور میں جو بدترین تشدد، بدترین انتقام، بدترین وکٹمائزیشن تمام اپوزیشن پہ ہو رہا تھا، اس وقت زلمے خلیل زاد صاحب چپ کیوں بیٹھے تھے؟ اور آج ان کو یہ حق کس نے دیا ہے کہ وہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں بولیں؟ زاہد حسین صاحب ہمیں جوائن کریں ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے. زاہد صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ. امریکی سازش کے بیانیے سے عمران خان کو کیا حاصل ہوا آپ کی نظر میں؟ کیا حاصل نہیں ہوا؟ ماضی کی بات گئی، لیکن اب ایک بار پھر لگ رہا ہے کہ عمران خان امریکہ کو رام کرنے کے مشن پر نکل پڑے ہیں. وہ کوشش کر رہے ہیں کہ امریکہ سے معاملہ صحیح ہو جائے. اور گزشتہ ہفتے انٹرنیشنل کرائسس گروپ کی رپورٹ میں بھی یہ کہا گیا تھا کہ عمران خان نے یورپی ممالک سے رابطہ کیا ہے اور امریکہ سے معاملہ ٹھیک کروائیں. گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ 66 قانون سازوں نے امریکی سیکرٹری خارجہ کو خط لکھا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جتنی بھی کوشش ہے وہ کیا عمران خان کے لیے امریکہ سے تعلقات کی راہ ہموار ایک بار پھر کر سکتی ہے؟ دیکھیں یہ بات تو صحیح ہے کہ جو ان کا بیانیہ تھا کہ امریکہ نے اس کے خلاف سازش کی ہے وہ تو آہستہ آہستہ ختم ہوتا چلا گیا. پھر وہ کہیں اور چلا گیا کہ جو اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف تھے جنرل باجوہ، انہوں نے سازش کروائی تھی. لیکن دیکھیں ان کی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی چیزوں سے کوئی چیزیں تبدیلی آتی ہے. دیکھیں جو کچھ امریکہ کے ساتھ ہو رہا ہے یا وہاں پہ جیسے آپ نے ذکر کیا کہ کانگریس مین نے وہاں پہ سائن کیے ہیں اور اپنے سیکرٹری اور اسٹیٹ کو لکھا ہے کہ پاکستان کے متعلق جو ہے لکھا ہے، تو اس میں ایک بات ہمیں سمجھنے کی ہے کہ عمران خان صاحب کی پارٹی پی ٹی آئی کی ایک بہت بڑی سپورٹ بیس پاکستانی ایکسپیٹریٹس میں موجود ہے جو کہ امریکہ میں ہے. اور ان میں جو ڈاکٹرز ہیں دوسرے لوگ ہیں وہ خاصے ریسورسفل ہیں اور ان کی پہنچ جو ہے وہ کانگریس مین کے ساتھ ہوتی ہے. تو اس لحاظ سے جو ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ جو ایک لحاظ سے جو وہاں پہ بیانات آنے شروع ہوئے تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے. لیکن ایک بات آپ نوٹ کریں کہ جس حوالے سے جو بیانات آ رہے ہیں وہ پاکستان میں جو ہے جمہوریت کے حوالے سے آ رہی ہے. وہ آ رہی ہے اس بات پہ کہ ہیومن رائٹس جو ہے جو وائلیٹ ہونے نہیں دیا جائے. تو زیادہ تر تشویش جو لوگوں نے ظاہر کی ہے وہاں پہ یہی کی ہے کہ جمہوریت کو برقرار رہنے دیا جائے. اور جو بھی آ رہی ہے کہ جو ایکسیسز ہو رہی ہیں لوگوں کو پکڑ دھکڑ کیا جا رہا ہے اس کے متعلق زیادہ ہے. دیکھیں اس طرح کی کوئی تعلقات اچھے یا برے نہیں ہو جاتے ہیں. عمران خان صاحب جو تقریر کی تھی اس کے اثرات اس سے پہلے بھی جو ہے کوئی ان کے امریکہ کے بارے میں بہت اچھے خیالات نہیں تھے. تو اب جو ہے مسئلہ یہ آتا ہے کہ ہمارے یہاں ایک عجیب سی بات پائی جاتی ہے کہ امریکہ سے اگر تعلقات اچھے ہوں گے تو ہم اقتدار میں آ جائیں گے. ایسا نہیں ہوتا ہے. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ جو ہے وہاں پہ جو پاکستانی پی ٹی آئی کی جو ایک اسٹرانگ لابی ہے وہ ان کا جو اثر نسوخ زیادہ ہے. انہوں نے یہ مہم چلائی ہے اور وہ جو ہے اسی کے نتیجے میں زاہد صاحب سوس شخصیت کی بات کرتے ہیں جس کا مسلسل چرچا ہے. زلمے خلیل زاد بیانات دے رہے ہیں، ٹویٹ کر رہے ہیں. کل انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا کہ پاکستان کے حالات جنگ کی طرف چلے جائیں گے، واضح طور پر انہوں نے انٹرویو میں کہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات ان کی جانب سے آرمی چیف سے متعلق بیان سے عمران خان کو فائدہ ہوگا یا پھر مزید نقصان ہوگا، اس پر بھی آپ بتائیے گا. دیکھیں زلمے خلیل زاد ایک فرد ہے. اچھا. وہ اس وقت حکومت کا حصہ نہیں ہے. ان کی جو بھی ایک ایسوسیشن رہی ہے وہ ریپبلکن پارٹی کے ساتھ رہی ہے اور خاص طور پہ ٹرمپ کی حکومت میں ان کے زیادہ تعلقات تھے. لیکن ان کے اپنے ذاتی خیالات ہیں، بہت سے لوگ اپنے ذاتی خیالات دیتے رہتے ہیں، لیکن کیا وہ امریکن پالیسی کے عکاسی کرتی ہے وہ غلط بات ہوگی. تو ہمارے یہاں تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی انڈیویجولس کی طرف سے جو بیانات آتے ہیں جو کہ ان کی اپنی انفرادی سوچ ہوتی ہے تو ہم نے اس کو سمجھ لیتے ہیں کہ امریکن حکومت کی عکاسی کرتی ہے. وہ بات غلط ہے. اس سے پہلے ہی بہت سارے بیانات آتے رہے، مختلف لوگوں کے آتے رہے. تو اس حوالے سے آپ کو یاد ہوگا کہ جب بینظیر بھٹو جب جدوجہد کر رہی تھی جدوجہد کے خلاف تو ان کے حق میں ہی بہت سارے بیانات آتے رہتے. لیکن جو پالیسی ہے اس کی نوعیت بہت مختلف ہوتی ہے. زلمے خلیل زاد ہم نے بہت زیادہ اس کو کر لیا. ایک فرد ہے، بہت سارے ہیں، ان کے اپنے ذاتی خیالات ہیں. میں اس پہ نہیں جاتا ہوں کہ صحیح ہے غلط ہے. اس کو ہم سازش کا جو حصہ دے دیتے ہیں کہ امریکہ میں سازش ہو رہی ہے وہ انتہائی غلط ہے. مطلب یہ بات نہیں ہے. زلمے خلیل زاد کے بہت سارے اور ایشوز پہ اپنا موقف موجود ہے. تو وہ جو ہے
मेरा ख्याल ये कि ठीक है, उस पर कुछ लोगों को नागवार गुजरता है, कुछ लोगों की हिमायत हासिल हो जाती है। हमने उसको एग्जैजरेट बहुत कर दिया है। हमने बहुत ज़्यादा फिक्रमंद होते हैं कि इनफरादी ऐसे से कोई बयान दे देते हैं तो उसको हम समझते हैं कि उस हुकूमत की अक्कासी करती है या अमेरिकन पॉलिसी में चेंज। आप मुझे बताइए कि इस वक्त ज़ल्मे खलीजात की इस बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन में क्या हैसियत है? कोई हैसियत नहीं है। तो अब उसको जो है उनकी जो भी सोच है इनफरादी तौर पे है, हो सकता है सही हो क्योंकि अपने ठीक है। सीनियर तज्ज़ियाकार ज़ाहिद हुसैन साहब की जानिब से हमें ज्वाइन किया गया, सारे मामले पर बात की गई। नाज़रीन, तमाम सियासी जमातों को इस मामले पर ना मिल बैठकर हल निकालना चाहिए, चूँकि एक फ़र्द वाहिद का मामला नहीं है, 25 करोड़ आवाम का मामला है, पाकिस्तान का जो इंटरनेशनल इमेज है उसका मामला है। मुझे इजाज़त दीजिए इस प्रोग्राम से। अल्लाह हाफ़िज़।